जो यूसुफ रजा गिलानी के साहबजादे वोट खरीदने की वारदात डाल रहे थे वो भी देखी और उन्होंने हमारी दरख्वास्त को काबिल समात करार देकर नोटिस इशू किए। इसका मतलब तो ये है कि जो हमारे एविडेंसेस हैं, जो हमारे सबूत हैं, उन सबूतों के अंदर जान है और उस जान को इलेक्शन कमीशन जो है वो तस्लीम कर रहा है, जिसकी बुनियाद के ऊपर इनको नोटिस जारी किए गए हैं। तो लिहाजा जो हमारी मेन पहली जो दरख्वास्त है वो दरख्वास्त है यूसुफ रजा गिलानी की नाअहली के हवाले से। नाअहली उस बुनियाद के ऊपर कि वो वोट चोरी करके, वोट खरीद कर अरकान पार्लियामेंट के ज़मीरों के सौदे कर कर सेनेटर बने हैं, जो कि इलेक्शन एक्ट के 168 की, 167 की, 156 की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है। और जो हमने इस्तदा इलेक्शन कमीशन के सामने रखी थी कि जब आप इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि इतना एविडेंस मौजूद है, इतना सबूत मौजूद है, जिसकी बुनियाद के ऊपर आप फ्रीकैन को नोटिस जारी कर रहे हैं, तो हमारी इस्तदा ये भी थी कि वही फ्रीकैन आगे चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। आप अपनी दरख्वास्त का फैसला होने तक इनके कामयाबी के नोटिफिकेशन को भी रोक दें, जिस तरह आपने डस्का के रिटर्न कैंडिडेट का नोटिफिकेशन रोका था, उसके ऊपर उनका जो फैसला आया है वो भी आपके सामने है। तो इस वजह से मैं बार बार कह रहा हूं कि सेक्शन 9 के तहत इस फैसले को भी डस्का के फैसले के तनाजर में हम देख रहे हैं, और जो हमारे पास हाईएस्ट फोरम्स मौजूद होंगे उन फोरम्स का भी हम दरवाज़ा खटकाएंगे। और मैं ये यहाँ से पैगाम देना चाहता हूँ कि अब कोई इखलाकी जवाब भी नहीं है इनके पास, और आपको ये भी बताता चलूँ कि ये अपने तमाम जवाब खो चुके हैं। इनको फौरी तौर के ऊपर अपने आप को चेयरमैन सेनेट की कैंडिडेचर से विड्रॉ करना चाहिए, वरना कल को अगर इनकी डिस्क्वालिफिकेशन आती है और आज कोई ऐसा अमल हो जाता है जो हमारे ऐवान में एक ऐसा शख्स पहुंच जाए जो वोट चोरी करके आया है, उसका वहां पर एक दिन भी गुजारा हुआ पूरे ऐवान को आलूदा कर देगा। तो लिहाजा मैं समझता हूं कि हम अपने हाईएस्ट फोरम्स के ऑप्शंस को भी देखेंगे, सुप्रीम कोर्ट के ऑप्शन को भी देखेंगे, और हम इनकी नाअहली की जिद्दोजहद तक, जंग तक, नाअहली करवाने तक हम चैन और सुकून से जो है वो नहीं बैठेंगे। फिर आपको बताता चलूं कि हमारी यूसुफ रजा की नाअहली की दरख्वास्त को इलेक्शन कमीशन ने काबिल समात करार दे दिया है। ये हमारी पहली सतह के ऊपर एक पहली जीत है। दूसरा जो हमारा पहलू है, इस्तदा है उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन रुकवाने के हवाले से, उसके ऊपर हम हाईएस्ट फोरम को देखेंगे। बहुत शुक्रिया। एक सेकंड, मैं कमल बात कर ले फिर करते हैं। देखिए, जहाँ जैसे फरूख ने बयान किया, ये यूसुफ रजा गिलानी की कामयाबी का नोटिफिकेशन नहीं होगा। मैं बार बार कह रही हूँ, इलेक्शन कमीशन के सामने दोबारा भी कहूँगी कि ये यूसुफ रजा गिलानी के कामयाबी का नोटिफिकेशन नहीं होगा, ये 22 करोड़ अवाम और जमहूरियत की नाकामी का नोटिफिकेशन होगा, जो इधर से अगर जारी हुआ तो। और ये पहले भी हमने बात की। आप कैसे, आप ये समझिए कि जो पहला सेनेट का फोरम ही गलत तरीके से गलत इलेक्शन करवा के, जाली और पैसा लगा के, मैंडेट चोरी करके आप अगर सेनेटर बन रहे हैं, और पीडीएम के हाई मॉरल ग्राउंड्स देखें कि आप ऐसे ही शख्स को उठा के चेयरमैन के कैंडिडेचर के लिए उनको आप नॉमिनेट कर रहे हैं, तो पीडीएम के मॉरल ग्राउंड्स का तो हम सबको बहुत अच्छी तरह पता है। लेकिन आज हमारी जो 2 इल्तिजा थी, उनमें से एक को इलेक्शन कमीशन ने एडमिसिबल किया और इन सबको नोटिस जारी करेंगे। मैं समझती हूँ कि 22 तारीख को हेयरिंग लगाना, 12 तारीख को इलेक्शन होने जा रहा है, और ये इतना गैप देने पे हमें बिल्कुल एतराज़ है कि एक ऐसा शख्स जिसकी हेयरिंग लगी हुई है, एक ऐसा शख्स जो मुतनाज़ा हो चुका है, एक ऐसा शख्स जिसकी वो वीडियो सामने आ गई है कि जिसने इलेक्शन जो है वो ख़रीदा है, आप उसके मुताबिक जो है वो उसको कैंडिडेट बनने का मौका दे रहे हैं। तो हम समझते हैं कि ये नोटिफिकेशन कैंसिल होना या ये इनका कैंडिडेचर का जो है वो ख़त्म होना या बहुत ज़रूरी था।
اور جس طرح فاروق حبیب نے کہا کہ ہم اپنی تمام آپشنز مشورے کے بعد مشاورت کے بعد ان کو ہم ایکسپلور کریں گے. ہم پوری کوشش کریں گے کہ جو عوام کے ووٹوں کی ضمانت کا اور اس کی جنگ لڑنے کا ہم نے فیصلہ کیا ہے وہ ہم آخری فورم تک جا کے لڑیں گے اور پوری کوشش کریں گے کہ چوروں کو اعلیٰ ایوانوں سے باہر نکالیں, چوروں کو اعلیٰ ایوانوں میں نہ جانے دیں. ذرا ایک منٹ عالیہ صاحب 2 منٹ آئے, پٹیشنر آ رہے ہیں آپ کے سوال پہ آ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ آج پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے سٹینڈز کی جیت ہوئی ہے. پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے سینٹ سے پہلے کہا تھا یہ ووٹوں کی منڈی لگائیں گے, اور آج الیکشن کمیشن نے بھی اسی بات کو تسلیم کیا ہے کہ یہ جو ہارڈ چور کینڈیڈیٹ تھا, جو اب پی ڈی ایم کا مشترکہ سینٹ کا کینڈیڈیٹ ہے, وہ اس قابل نہیں ہے. اس کو ادھر بھی پیش ہونا ہوگا, عدالت میں بھی پیش ہونا ہوگا, اور یہ کلیریفائی کرنا ہوگا کہ اس نے کیا کیا حربے استعمال کیے. اور پی ڈی ایم جو یہ نعرہ لگاتی ہے کہ ووٹ کو عزت دو, آج ان کی ووٹ کو عزت دو کا نعرہ کہاں پر گیا ہے کہ ایک ووٹ چور جو نوٹ دکھا کر عوام کو بے وقوف بنا کر اور نمائندوں کو خرید کر یہاں پر پہنچا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں, اور جیسے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں آخری گیند تک لڑوں گا, تو ہم سب آخری گیند تک لڑیں گے اور یوسف رضا گیلانی ہارڈ چور کو ڈسکوالیفائی کرا کر دم لیں گے. 22 تاریخ دور نہیں ہے, لیکن پی ڈی ایم کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کا سینٹ کا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ کسی وقت بھی نااہل ہو سکتا ہے. پارلیمانی سیکرٹری لائن کے اندر یہ سوال ہے, وزیر اعظم صاحب نے اور پاکستان سابق چیئرمین نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے ایک نیا بیانیہ اختیار کیا ہے. وزارت قانون اس بیانیے کے آئینی اور قانونی تحفظ کے لیے کیا اقدامات کر رہی ہے؟ کیونکہ ہمارا تو اداروں کو بلند کرنے کے لیے, آئینی اداروں کی توقیر کو بلند کرنا ہی پاکستان تحریک انصاف کے منشور کا اہم ستون ہے. ہم نے آئینی اداروں کے لیے جنگ لڑی. ہم نے سپریم کورٹ, اعلیٰ عدالت جو ہے جس کو پاکستان مسلم لیگ نواز نے متنازع بنایا, سابق نااہل وزیر اعظم نے کہا کہ مجھے کیوں نکالا, ان کی بیٹی نے اعلیٰ عدالت کے محترم ججز کو جو آئین کی سرپرستی کرتے ہیں انہیں کہا کہ پٹیشنر کے وکیل ہیں. ہم یہ رویہ نہیں رکھتے, آئینی اداروں کے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں, ان کے سامنے سر جھکاتے ہیں, لیکن اپنی قانونی چارہ جوئی جو ہے اس کو آگے بڑھائیں گے, کیونکہ اپنا کیس نہیں لڑ رہے. یہ ملیکہ بخاری, فاروق حبیب اور کمل شوذب کا کیس نہیں ہے.